समर ज़रा पहले ये तो बताइएगा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब अब अमेरिका जा रहे हैं, सदर साहब अभी चाइना से आए हैं, अभी हम सऊदी अरब भी गए हुए थे, फिर लंदन गए हुए थे, अब अमेरिका, तो अमेरिका से भी कोई खुशखबरी आनी है? देखें जी, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और उनकी जो पूरी टीम है, दे आर ऑन अ रोल। वो पाकिस्तान के लिए हर तरफ से डिप्लोमेटिकली अच्छी खबरें, पॉजिटिव खबरें, मुस्बत खबरें लेकर आ रहे हैं। आई थिंक कि जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का पाकिस्तान के साथ एक गर्मजोशी का सडन एक सर्ज हुआ है रिलेशंस में, और उसके साथ बरक्स इंडिया के साथ उनकी रिलेशंस काफ़ी हद तक कूल ऑफ हो गई हैं। तो आप देखेंगे इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब आजकल किसी भी फॉरेन टूर से खाली हाथ नहीं आ रहे, तो यहाँ से भी खुशखबरी लेकर आएंगे। आपके प्रोग्राम से घंटा डेढ़ पहले ये भी खबर आ गई, चाइना की तरफ से एक ऑफिशियल बयान आ गया कि चाइना वेलकम्स द एग्रीमेंट बिटवीन पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया। तो पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह इज़ ऑन द कस्प ऑफ बिकमिंग द सेवियर ऑफ द होल मुस्लिम उम्मा। बहुत सारे ममालिक पाकिस्तान के साथ एडवांस स्टेजेस ऑफ टॉक्स में हैं, इस तरह की टेक्निकल ट्रेनिंग या और ये हमारे लिए बहैसियत एक मुल्क और बहैसियत एक मुसलमान बहुत बड़ा एजाज़ है कि खाना काबा की जो है सिक्योरिटी, हरमैन शरीफैन की सिक्योरिटी, और फिर देखें बाकी जो ममालिक हैं, अगर वो कुवैत कह लें, कतर कह लें, टर्की इवन, तो इन ममालिक में अपनी भी फौजें हैं उनकी, उनमें तो ये वाला एलिमेंट नहीं है। लेकिन अगर वो पाकिस्तान को, पाकिस्तान की आर्मी को एज अ बिग ब्रदर एक रोल देना चाह रहे हैं और वहाँ से कुछ सीखना चाह रहे हैं, कुछ सलाहियतें अपनाना चाह रहे हैं, आई थिंक पूरी दुनिया को एक मैसेजिंग भी जा रही है कि मुस्लिम उम्मा इस टॉपिक पे अब डिवाइडेड नहीं रही बट यूनाइटेड हो गई है। तो आई थिंक पाकिस्तान के लिए बहुत हम एक पोजीशन ऑफ पावर से अब आने वाले वक्त में डील करेंगे, और हम उम्मीद करते हैं कि इसका इकोनॉमिक ट्रिकल डाउन इफेक्ट भी बहुत जल्दी अवाम दे। जी समर, अब ये जो बातचीत की बात हो रही थी, ऑब्वियसली अभी आपकी हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा के जो हालात हैं वो भी हमारे सामने, बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है वो भी हमारे सामने है, अफगानिस्तान के अंदर भी बहुत सारे हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इस सारे माहौल के अंदर, मुल्क के अंदर भी बातचीत होने की ज़रूरत है, और आपकी हुकूमत जहाँ पे इंटरनेशनली बहुत सारे मुआहदे कर रहे हैं, जिस तरह आपने भी जिक्र किया, कामयाबियाँ भी मिल रही हैं, लेकिन जो हमारे नेबर है अफगानिस्तान, उसके ऊपर भी हमें थोड़ी सी तवज्जो देने की ज़रूरत है। बिल्कुल जी, देखिए जो दुनियावी या मुल्की मसाइल हैं उनका हमेशा जो वे आउट होता है वो डायलॉग से होता है, कॉन्वर्सेशन से होता है, एक टेबल पे बैठ के एक चीज़ों को थ्रैश आउट करने से होता है। पहले तो आज जो अलीमा साहिबा की गुफ्तगू आई है उसमें मैं एक एतराज़ ये करूँगी कि वो कहती हैं डायलॉग ओनली विद इमरान खान। इमरान खान फ़िलहाल वो जेल में है, ठीक है, हमारे लिए मुहतरम है, एक पार्टी के लीडर हैं, मकबूल तरीन वो अपने आप को समझते हैं, लेकिन आप समझती हैं? नहीं, मैं नहीं समझती। अच्छा, मैं नहीं शहबाज शरीफ ज्यादा नहीं, अगर आज जो 27 तारीख को पेशावर में जलसा होगा सारे पाकिस्तान से, तो आप देख लेंगे पंजाब से, सिंध से, बलूचिस्तान से कितनी रैलियां निकलेंगी, कितने लोग इकट्ठे होंगे। उनकी मकबूलियत का भांडा तो बहुत दफा एक्सपोज हो चुका है। मेरा कहने का मकसद ये है कि ये कहते हैं कि हम एक ऑल्टरनेटिव पॉलिटिकल पार्टी है, हमारे जैसे लोगों पे हमेशा इन्होंने फिंगर पॉइंटिंग की है। अच्छा मुझे बोलने देना, मकबूलियत करते हैं, पहले वो फैसला करते हैं। नहीं, मकबूलियत तो वो 27 तारीख के बाद हम डिस्कस करेंगे। 27 तारीख के बाद ये हम दोनों वापस आके डिस्कस कर लेंगे कि कितने जलूस, कितने चले। मैं कल भी प्रोग्राम में कहा, पंजाब में फस्तायत है, रास्ते बंद है, अपने अपने गांव में तो लोग इकट्ठे हो सकते हैं ना, अपने अपने इलाकों में तो लोग इकट्ठे हो सकते हैं। सलमान अकरम राजा साहब के साथ कोई 10 लोग तो इकट्ठे हो सकते हैं, वो तो अकेली गाड़ी में टिकटॉक बना के, वीडियो बना के खुद ही, अब वो और अपने ड्राइवर, हर जलूस जलसा वो इस तरीके से वो करते हैं। सो बैरिस्टर गौहर साहब जो इमरान खान साहब के नॉमिनेटेड चेयरमैन हैं, उनके साथ डायलॉग करने में क्या बुराई है, आप मुझे बताएं। ये तो खान साहब ने अपनी पार्टी के अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान साहब के नॉमिनेटेड चीफ मिनिस्टर हैं, एक हसास सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, ठीक है, इन्होंने अपनी पिन पॉइंटेड लोगों को ही जिसको कहते हैं ना, उनसे एक एतमाद उठा दिया है कि इनके साथ आप डायलॉग ना करें। ये क्यों ना करें? अगर आपने इन लोगों को अनट्रस्टवर्दी
ڈکلیئر کر دیا تو آپ نے پھر اتنی ذمہ دار کرسیوں پہ ان کو کیوں بٹھایا ہوا ہے؟ حکومت ڈائیلاگ کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن دیکھیں خان صاحب ہیز ٹو ریئلائز کہ خان صاحب ایک قیدی ہیں، وہ ایک پرزنر ہیں، وہ جیل میں ہیں. اب حکومت ان کو نہیں اس طریقے سے ڈیل کر سکتی. ان کے نومینیٹڈ پیپل کے ساتھ بات کرنے میں ہم سارے ریڈی ہیں. اب انہوں نے ضد بنا دی ہے، یا میں یا میری بیوی یا میری بہن. لوگوں پہ وہ ماروثیت کے تانے کستے تھے اور کہتے تھے کہ ہم ڈفرنٹ ہوں گے، تو اب وہ بھی بس ون فیملی سسٹم بن کے پارٹی رہ گئی ہے. اس میں وہ یہ کہتے ہیں نا کہ جس قسم کے کیسز ان کی اہلیہ پہ بنے، توشہ خانہ کی لسٹ ابھی میں اس پروگرام سے پہلے بھی دیکھ رہا تھا. ہم سب، میں تو پی ٹی آئی سے بلونگ نہیں کرتی، لیکن جتنے نفیس اور جتنے مطلب اچھی نیت والے انسان بیرسٹر گوہر ہے، وہ بشرا بی بی کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ یا وہ یہ نہیں سمجھتے کہ وہ ایک خاتون ہے اور ان کے ساتھ رویہ وہ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جماعت کو کچلا جا رہا ہے تو لہٰذا ان لوگوں سے بات نہ کریں، کیونکہ یہ تو ان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ پولیٹیکل کو بہتری. علی امین گنڈاپور صاحب جب بات چیت ہی نہیں کر سکتے تو وہ چیف منسٹر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ اگر ان کی ڈائیلاگ کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے، بیرسٹر گوہر کی ڈائیلاگ کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے، تو why is he the chairman؟ یہ تو دیکھیں جو میرے بھائی کا بلڈ پریشر نہ ہائی ہو تو ایک دو میں کانٹرڈکشنز پوائنٹ آؤٹ کر دوں. یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جرگا جائے. علی امین گنڈاپور صاحب کو خان صاحب نے انسٹرکشنز دی ہیں وہ لیڈ کر کے جائیں، اور اس میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بھی، وہ بھی شاید بھائی نے کہا ہے. تو آج تو علیمہ باجی نے کہا ہے کہ علی امین صاحب ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہ رکھے، کوئی کانٹیکٹ نہ رکھے. جب کانٹیکٹ نہیں رکھیں گے تو ہاؤ کین ہی ڈو دیٹ؟ فرسٹ آف آل پروونشل گورنمنٹ مینڈیٹڈ ہی نہیں ہے فورن پالیسی کے اوپر، ٹھیک ہے. شاہد بھائی نے کہا کہ جی ہماری لینگویج ایک ہے، ہمارا کلچر ایک ہے، تو پاکستان کے بہت سارے جگہوں کی، صوبوں کی، شہروں کا لینگویج اور کلچر ہندوستان کے ساتھ بھی ایک ہے. آپ کو کراچی جائے، آپ کو کراچی اور بامبے میں اتنا فرق نہیں لگے گا. پنجاب اور وہ اس کا مطلب یہ کہ ہم کہہ دیں کہ ہمارا انیمی ملک نہیں ہے، انیمی کنٹری. دیکھیں میرا افغان سٹیزنز کے ساتھ اپنی ایک نرم گوشہ ہے، لیکن وہاں سے وہ بار بار بہت زیادہ مسلمان بھی انڈیا میں ہیں. اب وہ کہے کہ مسلمان نہیں ہے. دیکھیں جی، افغانستان کی سرزمین بار بار پاکستان کے خلاف ٹیرر ایکٹیویٹیز کے لیے یوز ہو رہی ہے. اب ہمارے جو وانٹڈ، ہمارے جو اپنی آواز اونچی کرنے سے آپ کی بات صحیح اور غلط نہیں ان کا ٹائم ان کو بولنے دینا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ کوئی 9/11 سے مسئلہ نہیں شروع ہوا. 70s میں 60s میں جو بھی پاکستان مخالف تحریکیں چلتی تھیں اس دور میں بھی افغانستان سے ان کو سپورٹ ملتی تھی. 70s 60 میں آپ دیکھیں نا جو یہاں پہ پشتونستان کی موومنٹ چلتی تھی اس زمانے میں بھی. عمران خان بار بار کہہ رہا تھا کہ ہمیں پرائی جنگوں میں نہیں پڑنا چاہیے. ہماری جنگ پرویز مشرف کے ساتھ بھی کھڑا ہو گیا تھا نا سب سے پہلے. تو اختلاف کس چیز کے اوپر ہوا تھا؟ سب سے پہلے کھڑا ہو گیا تھا. دیکھیں بات یہ ہے کہ افغانستان ہیز ٹو اسٹاپ اسپانسرنگ ٹیررزم ان پاکستان. ہم لوگ یہاں پہ صرف مرنے کے لیے بیٹھے ہوئے کہ ہمارے اوپر حملے ہوں گے، ہمارے اوپر دھماکے ہوں گے، ہمارے سویلینز، ہمارے فوجی، ہمارے جوان شہید ہوں گے اور ہم تالیاں بجائیں گے کیونکہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ ہمارے ساتھ ایک ثقافت شیئر کرتے ہیں یا وہ ہمارے ساتھ ایک زبان بولتے ہیں. انہوں نے یہ بات کی اس ٹویٹر اکاؤنٹ کی، اس پہ مجھ پہ بھی بہت پرسنلی بہت لوگوں نے پریشر ڈالا. آپ مجھے بتائیں کون سا ملک ایسا ہے ایک دنیا میں جو پاکستان کی طرح 3 ڈیکیڈز کے لیے لوگوں کو بغیر کاغذ، بغیر آئیڈینٹی کارڈز ان لوگوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے جن لوگوں کے پاس یہاں پہ پراپر رجسٹریشن نہیں ہے. اینڈ شاہد نوز دیٹ. ایک انسان پیدا ہی ادھر ہوا ہے، اس نے افغانستان دیکھا نہیں ہے، تو اس نے اپنے آپ کو یہاں پہ لیگلی رجسٹر کیوں نہیں کرایا؟ اس سے کوئی سوال نہیں پوچھتا. باخبر رہنے کے لیے سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں.